लेटेस्ट खबरें पाने के लिए कल्याण टुडे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन बजाएं। तमाम डॉक्टर्स, सहायतिया ट्रस्ट के तमाम ट्रस्टीज़, मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन इकराम और हमारे तमाम सहाफ़त से ताल्लुक़ रखने वाले ज़िम्मेदार जर्नलिस्ट, ये बड़ी खुशी की बात है कि आज सहायतिया ट्रस्ट और मोहतरम जनाब मंजूर गौरी साहब की मेहनत और काविशों के नतीजे में आज यहाँ पर इस अस्पताल में 13 वेंटिलेटर्स बेड का इफ्तिताह किया गया, जिसमें से 3 बेड उन ख़ास कोविड पेशेंट्स के लिए मुख्तसस किए गए हैं जिनको डायलिसिस की ज़रूरत पड़ती है जब वो कोविड के शिकार होते हैं। और हमारी तो अल्लाह से ये दुआ है कि इंशाअल्लाह ताला तीसरी वेव दुनिया के किसी, मगर हमको जैसा कि अनीस साहब ने कहा कि हमको तैयारी करना है, और जो माहिरीन ने इस बात को कहा कि दूसरे वेव के दौरान में वेंटिलेटर्स और उसके साथ उसके बेड की बेहद ज़रूरत थी, और वेंटिलेटर्स बेड के नहीं होने की बिना पर कई लोगों की जानें भी चली गई। और साथ ही साथ आप और हम ये बात को जानते भी हैं कि कोविड जब होता है तो उसका इलाज बड़ा महंगा होता है। अब जाहिर है कि अस्पताल को अपने अखराजात को भी निकालना पड़ता है, क्योंकि बाहर से लोग तनख़ीद तो कर देते हैं, मगर अगर आप अनीस साहब से पूछेंगे या जो डॉक्टर साहब वहाँ पर बैठे हैं उनसे आप पूछेंगे कि कोविड के दौरान में कोई भी डॉक्टर, कोई भी नर्स 10 बार सोचते वो लोग उस अस्पताल में जाके इलाज करने के लिए, क्योंकि वो अपनी जान को ख़तरे में डालकर पेशेंट्स का इलाज करते हैं। और कई अस्पताल में 8 दिन या 9 दिन एक डॉक्टर, एक नर्स काम करते, उसके बाद फिर उनको 8-10 दिन की छुट्टी दी जाती ताकि वो दोबारा सेफ होकर उनका टेस्ट कराकर उनको वो अस्पताल में आकर मरीज़ों का इलाज करें। तो ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है जिस पर गौर करने की ज़रूरत है। और यकीनन जैसा कि अनीस साहब ने कहा कि एक रीज़नेबल प्राइस रख कर कम से कम पैसों में इंशाअल्लाह ताला इस अस्पताल में यहाँ पर अगर खुदा ना खास्ता, लाखों बार खुदा ना खास्ता तीसरी वेव आती है कोविड का, तो फिर यहाँ पर उसका इंतज़ाम किया गया है। और अगर इंशाअल्लाह नहीं आएगी तो भी जो नॉर्मल पेशेंट्स हैं जिनको ज़रूरत पड़ेगी वेंटिलेटर की, उनके इलाज के लिए, तो यकीनन मैं समझता हूँ कि ये बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। और मेरा हाफिज़ा सही है तो आज से कई साल पहले मैंने यहाँ पर अपने MP फंड से भी यहाँ पर मेरे ख्याल से डायलिसिस का एक मेरे MP फंड से ये इस हॉस्पिटल यहाँ पे ये इस हॉस्पिटल को आपके मलकपेट में कहीं दिया, मैं नहीं मालूम मेरे को, आप देखें। बहरहाल खैर ये बड़ा अच्छा काम यहाँ पर हो रहा है। और अनीस साहब, अगर आपको MP फंड, मेरे पास अभी लेटर आया है कि हैदराबाद MP फंड में अभी मैं इतने करीब 80 लाख या 1 करोड़ का प्रपोजल दे सकता हूँ। तो अगर आपको ज़रूरत है तो अगर आपको ज़रूरत है तो इंशाअल्लाह ताला आप बताइए। और किस चीज़ के लिए ज़रूरत है इक्विपमेंट, अगर मेरे पहले मालूम होता तो मैं पहले बोल देता था, मगर अभी मुश्ताक से कंफर्म किया मैं, तो वही मुश्ताक ये बोले कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से जो मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स है, जो MP-लैट की इम्प्लीमेंटेशन की वजारत है, उनके पास से ये ख़त आया कि अभी 1 करोड़ के मैं प्रपोज़ल दे सकता हूँ। तो इंशाअल्लाह ताला आप बताइए और क्या आपको चाहिए इस अस्पताल को मजबूत करने के लिए।
اور انشاءاللہ ہمارا فوکس یہی ہونا چاہیے کہ ہاسپٹلس پر ہم کو توجہ لینے کی ضرورت ہے. اسی لیے جب مجلس نے عثمانیہ ہاسپٹل کی نئی بلڈنگ کی تعمیر کی بات کی تو بہت سے لوگ تنقید کیے کہ آپ پرانی بلڈنگ کو توڑنے کی بات کر رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حکومت عثمانیہ ہاسپٹل میں ایک نئی بلڈنگ کی ضرورت ہے، اور جو لوگ اس کو مجلس پر تنقید کرنے کا ایک بہانہ بنا رہے ہیں وہ سراسر ان کی ناانصافی ہے. وہ عثمانیہ ہاسپٹل کے حالات سے واقف نہیں ہے. وہ کبھی بھی گورنمنٹ کے ہاسپٹل میں جا کر علاج نہ کروائے، نہ ان کو معلوم وہاں کے حالات کیا ہیں. میں پچھلے 26-27 سال سے، جب سے 94 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل و کرم سے عوام نے مجھے بحیثیت رکن اسمبلی چار مینار منتخب کیا، میں عثمانیہ کو دیکھ رہا ہوں اور دن بدن اس کی حالت خراب ہوتی جا رہی ہے. نئی بلڈنگ کی ضرورت ہے. اگر یہاں پر اس اسپتال میں 13 وینٹیلیٹر لگائے گئے، آپ اندازہ لگائیے کہ عثمانیہ ہاسپٹل میں سالانہ 90,000 آپریشن ہوتے تھے، آج وہاں پر صرف 40,000 45,000 آپریشن ہو رہے ہیں. ہیریٹیج بچانا ہے بچائیے آپ، مگر اگر جان بچانا ہے، علاج کروانا ہے، کم سے کم پیسوں میں علاج کروانا ہے تو پھر یہ فیصلہ ہم کو کرنا پڑے گا. اور ہم حکومت کو کسی بھی طریقے سے یہ کہہ کر نکلنے نہیں دیں گے کہ نہیں آپ لوگ ہیریٹیج کی بات کر رہے ہیں. ہیریٹیج ہے بچائیے، ہم کو اس میں اعتراض نہیں، مگر ہیریٹیج کے نام پہ آپ اگر نئی بلڈنگ نہیں بنائیں گے، وہاں پر کم سے کم 20 لاکھ اسکوائر فیٹ بلڈ اپ ایریا کی ضرورت ہے. اور جو لوگ مجلس کی مخالفت کر رہے ہیں وہ نادان ہیں، حقیقت وہ جانتے نہیں ہیں، زمین سے کوئی کنیکشن نہیں ہے لوگوں کا. کیونکہ نہ تو وہ کووڈ میں عوام کے درمیان تھے، نہ وہ عوام کی تکلیف کو سمجھ سکتے ہیں، نہ وہ اسپتال چلانے والوں کی تکلیف کو سمجھ سکتے ہیں. آج کل کیا ہو گیا ہے کہ بس فیس بک پہ بیٹھو، ایک 4 منٹ کا ویڈیو غلاظت کا نکال دو، میں بہت بڑا قوم کا غازی بن گیا. کام زمین پہ کیا ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے، کس طرح سے اس کو تکلیف اٹھانا پڑتا ہے، وہ ہم کو دیکھنا ہے. جو ورنگل کی جیل کو توڑ کے چیف منسٹر وہاں پر 2 ٹاور بنائیں گے، اور یہ تو دارالحکومت ہے. عثمانیہ سب سے پرانا میڈیکل کالج ہے پورے ملک کا، ساری دنیا میں سارے لوگ اس کے ڈاکٹرز پھیلے ہوئے ہیں. جب ہم جا کر بلالا صاحب جانتے لیٹسٹ خبریں پانے کے لیے کلیان ٹوڈے چینل کو سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن بجائیں.